अस्सलाम वालेकुम। आपने पहला टेस्ट मैच तो देखा ही होगा, न्यूजीलैंड और पाकिस्तान का, जो कि रिजवान की क़यादत में मैच खेला गया। और पाकिस्तान एक तरह से लकी रहा कि बहुत बड़ा स्कोर न्यूजीलैंड नहीं कर सका। बिलफर्ज यानी तकरीबन 600 स्कोर उनका टारगेट था, क्योंकि विकेट जो है उसकी वो तकरीबन इतनी डेड थी कि वो इजीली, उनका पहला ही टारगेट ये था कि 600 स्कोर करके और हम पाकिस्तान को खेलने का चांस देंगे। और वो पहले ही दिन से इस टारगेट को अपने जहन में बना के लाए थे कि हम फॉलो ऑन भी करेंगे पाकिस्तान को। वो कि उसमें पाकिस्तान की बचत इसलिए होगी कि फ़हीम अशरफ, जो कि उसके 91 जो स्कोर था पहली इनिंग्स में, उसने हमें फॉलो ऑन से बचा लिया। तकरीबन 7 रन ज़्यादा हो गए थे, जिसकी वजह से हम फॉलो ऑन से बच गए। और फिर उन्होंने अपनी दूसरी इनिंग्स खेल के 180 और मज़ीद स्कोर करके तो 373 जो कि एक टारगेट दिया गया हमें, क्योंकि ये ना ये कम था ना ये ज़्यादा था, लेकिन क्योंकि उनके माइंड में था कि हमने मैच जीतना है। और पाकिस्तानी प्लेयर जो है वो इस हैसियत से खेल रहे थे कि हम मैच किसी तरह बचा लें, या हार तो जाएंगे, तो अगर दूसरा स्टेप है तो वो बचा लें ड्रॉ की शक्ल में। जिसमें दूसरी इनिंग में फ़हीम, फवाद आलम और रिजवान, यानी ये जोड़ी चली, और इसने कुछ न कुछ जो है ना वो ताकत दी और हौसले बढ़े। उसमें भी अगर ये आप इनकी देखें ना खामियां, कि उन्होंने 4 ओवर मेडन करवाए न्यूजीलैंड वालों ने दूसरी इनिंग्स में, और पाकिस्तान का कारनामा देखें कि आप पहली इनिंग्स में इन्होंने तकरीबन 31 मेडन ओवर करवाए न्यूजीलैंड ने, और फिर आखिरी स्पेल में आके, आखिरी यानी पोर्शन जो था एंड का, उसमें पाकिस्तान ने 43 ओवर, 43 ओवर जो है वो मेडन जाने दिए। आप बताएं कि अगर मेडन ओवर 43 और 31 ये कहाँ चला जाता है? अगर ये एक एक रन भी एक एक ओवर में होता तो वो मैच ड्रा क्या था, वो तो मैच कामयाबी से पाकिस्तान जीत सकता था। मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी कहा था कि अगर लास्ट टाइम लंच के बाद पाकिस्तान के पास 4 विकेटें भी बाकी रह गई तो पाकिस्तान मैच विन कर सकता है। लेकिन इन्हें पहले अदवार में इन्हें जो है 2 सेशन हो रहे थे, उसमें इन्हें चाहिए था कि ये कम से कम 3 की एवरेज से रन बनाते, और फिर जाके वो आगे इन्हें आसानी भी होती और ये अपने स्कोर को आगे भी बढ़ा सकते थे। अब देखिए, वहाँ साउथ अफ्रीका ने भी इसी तरह श्रीलंका को भी फॉलो ऑन किया। इसी तरह न्यूजीलैंड का भी यही टारगेट था कि हम 600 का स्कोर बना के और इन्हें फॉलो ऑन पे मजबूर करेंगे। बहरहाल हमें फ़ायदा ये हो गया कि रिजवान और फ़हीम अशरफ की इनिंग जो है वो हमारे काम आ गई, हम फॉलो ऑन से बच गए। और दूसरी इनिंग्स में फवाद आलम और रिजवान की वजह से, यानी रिजवान ही इसका मेन देखा जाए तो, फ़हीम अशरफ का भी स्कोर, फवाद का भी अच्छा स्कोर था, लेकिन असल टेक जो है वो रिजवान नहीं दी, इसको पहली कप्तानी दी और पहले ही में इसने अपना आप दिखाया है और बहुत मजबूत दिखाया है। और ये देखें कि जब ये इसने 50 बनाई है तब तक ये अच्छा खेल रहा था। 50 के बाद भी इसने थोड़े से स्ट्रोक खेले अच्छे, और स्ट्रोक खेलने के बाद जब ये पेविलियन में गया है चाय पीने या पानी पीने के लिए, तो वहाँ से हमारे जो अरस्तू हैं उन्होंने मशवरा दिया कि भाई अब इस तरह करो कि जीतने का तो सोचो ही मत ना, कि जीता जो जाएगा नहीं हमसे, क्योंकि वो अरस्तू है ना बाहर बैठे हुए। और उन्होंने कहा कि बस अब इस तरह करो कि ड्रॉ की तरफ जाओ। हाँ, वो देखें, वो एक और चीज़ मुझे याद आ गई कि वकार यूनुस खान,
یہ ہارا. ہاں رضوان جو ہے آؤٹ ہوا جب تو وہ کاپی پہ کچھ لکھنا شروع ہو گیا تو مجھے تو یوں محسوس ہوا کہ جیسے وہ کارٹون بنا رہا ہے کہ یہ آؤٹ کیسے ہوا اور اس کا اب کارٹون کیسے بنے گا. یعنی یہ یونس خان جو ہے یہ ایک کارٹونسٹ کے حساب سے میری نظر میں یہ سلیکشن میں آیا ہے یہاں پہ بورڈ میں. یہ چیزیں زیب نہیں دیتی ان لوگوں کو, یہ دکھاوے کے لیے مت کریں کچھ. ایک اور چیز پاکستانی ٹیم کے لیے, اگر یہ بورڈ ہمارا میری رائے لے تو انہیں چاہیے کہ یہ ورلڈ لیول پر اپلیکیشن دیں, ون ڈے اور T20 میں بھی ڈرا کا جو ہے نا کوئی آپشن رکھا جائے, تاکہ ہماری ٹیم جو ہے وہ کوشش جیتنے کی تو خیر کرے گی نہیں کبھی کوشش, اور ڈرا کرنے کے لیے تاکہ انہیں آپشن مل جائے کہ یہ T20 بھی ڈرا ہو سکتا ہے اور ون ڈے بھی ڈرا ہو سکتا ہے. اگر یہ ٹیسٹ میں نہ ہوتا تو یہ تو ٹیسٹ سارے ہی ہارنا شروع ہو جاتے اور ان کو تو امید ہی اتر جاتی کہ ہم نے کبھی ٹیسٹ بھی کھیل کے جیتنا ہے یا نہیں. آپ دیکھیں کہ اس ٹائم جو ہماری کنڈیشن ہے کہ پہلے بھی اوپنر جو ہیں وہ زیرو پہ اڑنا شروع ہو گئے, دوسری اننگ میں بھی اوپنر جو ہے وہ زیرو پہ اڑنا شروع ہو گئے. تو یہ اپنے سر نہیں لیں گے کہ ہم نے یہ غلطیاں کی ہیں, ہم نے کچھ سکھایا نہیں ہے لڑکوں کو. کیا ان کے لیے وہ پچ جو ہے اچھی تھی اور ان کے لیے نہیں تھی؟ پلیئر جو ہے وہ ٹھیک کھیلے ہیں لیکن جو کھلانے والے تھے وہ میری نظر میں وہ غلط تھے, اور جس کی وجہ سے یہ سارا کھیل جو ہے الٹ ہوا. ورنہ یہ ٹیسٹ اس کے کئی پہلو ہیں جہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ پاکستان جو ہے وہ جیتتا ہوا نظر آ رہا تھا, لیکن کیا تھی کہ حکمت عملی کوئی اچھی نہیں تھی. مجھے امید ہے کہ یہ جو اتنی بڑی فوج لے کے جہاں نیوزی لینڈ پہنچے ہوئے ہیں, اس فوج میں سے جو ہے نا کچھ اچھے لوگ چن کے لائے جائیں گے تاکہ جو ٹیم کو جو ہے نا سہارا دیں. کیونکہ نیوزی لینڈ کا ٹارگٹ جو تھا وہ تو اس لیے تھا کہ وہ 1 نمبر پہ آنا چاہتے تھے, کیونکہ اس ٹائم تک جو ہے وہ پہلے آسٹریلیا 1 نمبر پہ تھا. اب کیونکہ نیوزی لینڈ 1 نمبر پہ آنا چاہتا تھا تو اس کے لیے یہ میچ ون کرنا بہت ضروری تھا, کیونکہ آسٹریلیا تو ادھر ہار چکا تھا اور ابھی بھی اس کو مستحکم رکھنے کے لیے اگلا بھی ٹیسٹ میچ انہیں ہرانا بہت ضروری ہے پاکستان کو. تو تب جا کے ان کی رینکنگ میں جو ہے نا 1 نمبر ان کا جو ہے وہ آئے گا. تو ہر ٹیم ایک اپنا ٹارگٹ لے کے چلتی ہے, لیکن ہماری ٹیم جو ہے وہ یہ سوچتے ہیں کہ بس جو دیکھا جائے گا, دیکھا جائے گا, کوئی سیکھ کے نہیں چلنا اور نہ ہی کچھ پڑھ کے چلنا ہے, نہ ہی کسی چیز کی نقل کرنی ہے. بس جو پیچھے سے آرڈر آئے گا اسی پہ چلنا ہے. اور بہت افسوس ہوتا ہے کہ اچھے کھیل کو برے طریقے سے کھیلا جائے تو دکھ ہوتا ہے. کھیل کو اچھے کھیل کے حساب سے کھیلا جائے تو کوئی حرج نہیں, ہار جیت یہ تو ایک گیم کا ہی حصہ ہے, لیکن ایک جیتا ہوا میچ ہارنا یہ کوئی عقل مندی نہیں. میں نیکسٹ ٹائم پھر انشاءاللہ اگلے میچ کے لیے بارے میں بھی آپ سے بات کروں گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. میرا چینل سبسکرائب کیجیے اور شیئر کیجیے. اللہ حافظ.